अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं एक और वीडियो लेकर आया हूँ। अगर आप लोगों को अपना स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं या कोई व्हाट्सएप वीडियो कॉल या मैसेंजर वीडियो कॉल अपने पास रखना चाहते हैं तो आपके लिए स्क्रीन रिकॉर्डर की ज़रूरत होगी। तो आप लोग सबसे पहले प्ले स्टोर में जाएंगे। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर क्लिक करें। तो अब ये बहुत से ऐप आए, लेकिन आप लोग इसको डाउनलोड करें। स्क्रीन रिकॉर्डर एंड वीडियो रिकॉर्डर, इसको हम क्लिक करते हैं तो आप इसको इंस्टॉल करें यहाँ से। ये तो मेरे पास पहले से डाउनलोड हुआ है। ये अब हम इसको क्लिक करते हैं। अभी इसमें मेरा वीडियो पहले से शुरू है। ये वीडियो पहले से शुरू है। आप इस लाल वाले निशान को क्लिक करेंगे तो आपके पास टाइम स्टार्ट हो जाएगी। तो व्यूअर्स, आप इसके ज़रिए अपना स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसी चीज़ जिसको आप अपने पास रखना चाहते हैं तो आप इसके ज़रिए अपने पास रख सकते हैं। व्यूज़ देखने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर अच्छा ना लगे तो इसको नज़रअंदाज करें। अल्लाह आप लोगों को खैरियत से रखे, अल्लाह खुश रखे। अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, अभी मैंने उर्दू ज़ुबान में जो वीडियो बनाई है, कुछ दोस्तों ने मुझसे कहा है कि आप पश्तो ज़ुबान में पूरा वीडियो बना लें। तो देखते हैं पश्तो ज़ुबान का वीडियो। ज़मा ख़ुगो दोस्तानो मलगोरो څنګه چې تاسو د خپل پوره سکرین ریکارډ کول غواړئ، تاسو واتساپ ویډیو کال کول غواړئ، مسنجر ویډیو کال کول غواړئ، یعنی هغه څیزونه تاسو ځان سره ریکارډ کول غواړئ او ځان سره یې کېښودل غواړئ، نو تاسو سکرین ریکارډر اپ په تاسو ډاونلوډ کوئ. په هغې ذریعې باندې تاسو ته د خپل د سکرین ویډیو کال یعنی د هر څه تاسو سره ریکارډ کیږي. نو تاسو له د ټول نه لومړی پکار دي چې تاسو پلی سټور باندې کلیک کړئ. د هغې نه پس دلته کې تاسو ولیکئ سکرین ریکارډر. دا ایپونه رالل، ډېر شی رالل، خو تاسو به په دې ایپ باندې کلیک کړئ، سکرین ریکارډر اینډ ویډیو ریکارډر. په دې باندې کلیک کو، دا به تاسو دې ځای کې انسټال کړئ. دا ما سره مخکې نه انسټال شوی دی. تاسو واپس راشئ. دلته کې دا د موږ سره د مخکې نه ډاونلوډ دی سکرین ریکارډر، یعنی دلته کې لیکلي دی ورته ایکس ریکارډر. دا تاسو کولاو کوئ، یعنی په دې باندې کلیک کوئ. دلته کې اوس دا سور چې کوم نشان دی په دې باندې دا ټایم چالو دی. دا اوس د مخکې نه په دې باندې دا ویډیو جوړوم. دا ویډیو په دې باندې چالو ده. تاسو په دې کلیک کړئ، تاسو ټایم چالو شي. تاسو چې په خپل موبایل کې څه کول غواړئ هغه څه به په دې کې ریکارډ کیږي. زما خوږو دوستانو، که چېرې تاسو ته دا ویډیو ښه ښکاره شوه او ښه ولګېده نو تاسو دا لایک کړئ، سبسکرایب یې کړئ. او که چېرې نه ښه ته نه ښکاره شوه نو تاسو یې د خپلې مخې نه لرې کړئ. امید کوم چې تاسو ته دا ویډیو انشاءالله ډېر زیاته ښکلې ښکاره شوي.
الله تاسو خوشاله ساته. الله حافظ.